सर चल क्या रहा है पसे बरता? गंडापुर साहब, मैं आज खबर भी देख रही थी कि कल एपेक्स कमेटी में बड़े मुतमईन नज़र आए। हालांकि जोश खताबत में वो जितना कुछ कह जाते हैं वो खासा मायने खेज होता है, लेकिन कल उनकी खामोशी और इतना इत्मीनान ये किसी चीज़ की तरफ इशारा करता है? देखें, दो बातें हैं। ये जो कॉल दी गई है इसकी वो वजह हो सकती है। एक तो इमरान खान का फ्रस्ट्रेशन नजर आ रहा है, अब कुछ नहीं है, आगे कुछ नहीं हो रहा, अब मुकदमात खत्म नहीं हो रहे, ना खत्म होंगे, और जो रास्ता उन्होंने अडॉप्ट किए थे माजी में, अभी हाल ही में, हाल के माजी में मेरा मतलब है किए थे, वो भी कामयाब नहीं हुए। जिस तरह माजी में इनकी तमाम तजावीज जो थी वो नाकाम होती रही है और इंतहा पसंदी की थी, जैसे कि मैंने गिनवाया कि ये तजवीज करना कि आर्मी चीफ की तकर्री को रोकने के लिए वो पिंडी में बहुत बड़ा मुजाहरा करेंगे और गोया हुकूमत बदल के रख देंगे, वो कामयाब नहीं हुआ। एक नहीं, कई तजवीज उनकी नाकाम हुई। उनका नो कॉन्फिडेंस मोशन के बाद उनकी कोई तजवीज कामयाब नहीं होती। उसके बाद असेंबली में इस्तीफा दिया, दूसरी असेंबली खत्म किया, पंजाब खैबर पख्तूनख्वा की असेंबलियों को अदालतों के चक्कर लगाए। ये स्कीमें उनकी सियासी तौर पर कामयाब नहीं हो रही और अब तो कामयाब होने की कोई इम्कान पैदा ही नहीं होता। लड़ाई उनकी, वो कहते हैं मेरी लड़ाई किसी सियासतदान से है ही नहीं, मैं किसी को मानता ही नहीं, सारे चोर चक्के हैं, दफंगे हैं। पीपल्स पार्टी को भी कहते हैं, नून लीग को भी कहते हैं, किसी को मानते नहीं। कल तक तो मौलाना फजल रहमान को नहीं मानते थे, अब जरा मसलतन उनके बारे में खामोश है। तो ऐसी सूरत में अपने अलावा वो किसी को मानते नहीं है और चाहते हैं कि क्या है, चाहते ये है कि उनका मैंडेट वापस किया जाए। यानी शायद उनकी ये है कि मैंडेट वापस करने का मतलब ये कि उन्हें इख्तियार दे दिया जाए, वो जीते हुए हैं, उन्हें इख्तियार दे दिया जाए। और दूसरा ये है कि उनके कैदी रहा किए जाए, जिसका मतलब ये है, खुलासा ये है कि मुझे रहा कर दिया जाए और रहा करने के बाद मैंडेट दे दिया जाए, यानी मुझे वज़ीर-ए-आज़म बना दिया जाए। तो ये सारी बातें वो थे, कौन मानता है? वो एक डेस्परेट अटेम्प्ट है। मुझे भी पता ये तारीख का तयन बुशरा बीबी ने की है। उनकी जो रूहानियत विद इन इन्वर्टेड कॉमा, क्योंकि मैं इसे रूहानियत को नहीं मानता, उसने उनको बताया कि ये 24 तारीख उनके लिए बड़ी साल होगी, इस तारीख को वो कुछ करें तो उसके नतीजे निकल सकते हैं, या उनकी इस कार्रवाई के नतीजे के तौर पर उसका उन्हें नुकसान होगा या क्या होगा। ये सारी वो सूरत हाल है जो बहुत सी बातों को, कुछ लोग तो कॉम्प्रोमाइज है, मैं तो नहीं कहता, लेकिन ये लोग भी कहते हैं कि इस तरह की बात भी करते हैं, फिर क्या उसके वो पकड़ी जाएंगी, उनके खिलाफ केस है तो हलीमा खान क्या संभाल देंगी, वो फिर ज़ाहिर अंदर जाएंगी तो बाकी पार्टी के लोगों की जान बड़ी दुखी हो जाएगी। क्या सूरत पैदा होगी? एक पार्टी के अंदर ऐसी कंफ्यूजन है कि पार्टी एज ए पार्टी एग्जिस्ट नहीं करती, इमरान खान एग्जिस्ट करता है और एक नाम के गिर्द तो कोई तहरीक नहीं चला करती ना, और एक नाम के गिर्द कोई मामला जो है वो तय नहीं हुआ करते। और हमारे यहाँ यही मसला है कि एक नाम ही को मरकज बनाकर सब कुछ किया जाना मकसूद है और ये फिस्तायत ही कहलाती है, फाशिज्म ही कहलाती है। और इसी ने हिटलर को पैदा किया, इसी ने मैसोलिनी को पैदा किया, इसी ने अब जिसे एक्सट्रीम राइट लीडरशिप कहते हैं वेस्ट की, वो पैदा होती है और अपने रकायत दिखाती है। अल्लाह करे कि ये मामला बेहतर हो और सूरत ऐसी पैदा हो कि हम कह सकें कि हालात जो हैं वो ज्यादा अच्छे हैं। मेरा ख्याल लाहिर पे अब बेहतर आ गए इंशाअल्लाह। बिल्कुल सर, आपका भी चेहरा हम देख पा सकते हैं। अच्छा सर, आपको लगता है, देखिए मैं जब ये मुतालबात सुनती हूँ तो मुझे लगता है कि ये तो बिल्कुल ही पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है, इस पे तो शायद हुकूमत इस पोजीशन में ही नहीं है कि एग्री कर जाए या मान जाए, लेकिन इन 3 कंडीशंस पे आपको लगता है हुकूमत इस बैकफुट पे जाएगी, तरमीम वापस ले लेगी? कैदियों को, अगर आप कैदियों को रहा करते हैं, इसका मतलब है कि आप उस स्टैंड से भी पीछे हटते हैं 9 मई के, और आप जानते हैं DGISP ने बड़ा क्लियरली कहा था कि जो 9 मई के मुजरिम है उन्हें सजा मिलेगी। उनका कहना है कैदियों को रहा करना नहीं, कैदी आजम को रहा करे। उन्हें शाह महमूद कुरैशी ने जो कहा, भाई हमसे ही पूछ लो, यास्मीन राशिद बैठी हुई उनसे पूछ लो, ये एजाज चौधरी बैठे हुए हैं, ये बेचारे महमूद रशीद बैठे हुए हैं, ये लाहौर की ये वो बड़े दलसल रहे हैं और क़यादत जा रही है, अपने बानी से पूछ रहे हैं, यानी एक ही आदमी है, उसके अलावा कोई नहीं है। तो ये जब सूरत पैदा हो जाती है, देखिए अब यहाँ लड़ाई हुकूमत के साथ नहीं है, उनसे तो बात ही नहीं करनी,
لڑائی آپ کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی نہیں ہے، آپ کی لڑائی ایک فرد کے خلاف ہے۔ آپ نے یہ کہا تھا کسی کو چیف بنا دو، اس کو چیف نہ بناؤ۔ کیوں چیف نہ بناؤ؟ کیونکہ آپ کے وہ پورے حالات سے واقف تھا، آئی ایس آئی کے چیف کے، اس نے آپ کی ساری رپورٹ تیار کر کے فائل بنا کے آپ کو پکڑا دی کہ حضور ساری جتنی کرپشن ہے اس کی جو رستہ ہے وہ آپ کے گھر میں جاتا ہے۔ بالکل آپ اس وقت کر گئے اور شام کو کہا کہ اس کو فارغ کرو، وہاں سے آپ کی لڑائی شروع ہوئی ہے آج تک۔ اب ون ٹو ون ایک لڑائی آپ نے پیدا کر دی ہے۔ اس طرح کو کوئی آپ کسی نے مرنا ہے آپ کو رہا کر کے؟ آپ کے مزاج کا سب کو پتہ ہے، آپ کے انداز کا سب کو پتہ ہے، آپ رہا ہونے کے بعد کیا تماشا کریں گے، کیا مصیبت پیدا کریں گے ملک کی صورتحال۔ آپ کو نہ ملک کی پرواہ ہے نہ کسی اور چیز کی پرواہ ہے۔ آپ آئی ایم ایف کو خط لکھ دیتے ہیں، دنیا میں کانگریس مین سے خط لگواتے ہیں، سینیٹر سے خط لگواتے ہیں۔ بالکل تو یہ ساری وہ صورتحال ہے کہ آپ کو نہ ملک سے ہمدردی ہے نہ کسی اور سے ہمدردی ہے۔ تو سر جب آپ بھی ایک چیز کی طرف اشارہ کیجئے گا، ہر سیاسی جماعت کو سیاسی جماعت سے ہی بات کرنی چاہیے، لیکن بیرسٹر سیف نے تو کل یہاں تک کہہ دیا کہ ہم بات اسٹیبلشمنٹ سے کریں گے، چاہے ان کے نمائندے سے کریں یا چاہے محسن نقوی صاحب سے کریں۔ اب تھوڑا سا اگر آپ ماضی میں جائیں تو یہ وہی محسن نقوی صاحب ہے جن پر تمام تیر اور نشت تنقید کے پی ٹی آئی چلاتی رہی ہے اور آج ان سے بات کرنا چاہتی ہے۔ مگر اب یہ ہے کہ وہ اتنا کمپرومائز تو ہو گیا نا کہ انہوں نے کہا کہ ہم محسن نقوی سے ہی بات کرنے کو تیار ہیں، جن کے بارے میں وہ نام سننے کو تیار نہیں تھے۔ اور پہلے اگر گاڑیاں نکالتے تھے 4 آدمیوں کو 5 آدمیوں کو، ان میں سے محسن نقوی شامل ہوا کرتے تھے۔ تو اس سے بتایا جا سکتا ہے کہ وہ کس حد تک آگے جانے کو تیار ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ کسی نہ کسی صورت میں مجھے رہا کرو، مجھے اقتدار دو۔ جب رہا نہیں کرو اقتدار بھی دو۔ اور یہ جو ایک بیانیہ ہے، یہ بیانیہ کسی بھی سیاستدان کا سیاسی بیانیہ نہیں ہو سکتا۔ اس بیانیہ کے بعد اگر وہ سمجھتے ہیں کہ سیاست کر سکیں گے تو وہ اور بھی مشکل دکھائی دیتا ہے۔ اس وقت چل رہی ہے ان کی کڑی، وہ چل رہی ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ زیادہ دیر تک یہ معاملہ جو ہے نا آگے بڑھنے والا نہیں ہے۔ بالکل۔ اور 24 نومبر کو آپ کو لگتا ہے ایک بڑا فگر پی ٹی آئی گیدر کر پائے گی اپنے سپورٹرز کی صورت میں؟ دیکھیں یہ پی ٹی آئی کے سپورٹر پنجاب میں تو پہلے بھی کبھی نکلے۔ دیکھیں اگر گاڑیوں میں بیٹھے کچھ لوگ موٹر وے پر چڑھ کے اور اپنی ویڈیو بناتے ہوئے اور پھر اس ویڈیو کو بعد میں آن لائن کرتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں، اس کا مطلب تھوڑا کہ موومنٹ چل رہی ہے۔ موومنٹ جو چلا کرتی ہے، جو انقلابی لوگ ہوتے ہیں، جو تبدیلی چاہتے ہیں، ان کا سٹائل ہی اور ہوتا ہے، یہ کلاس ہی اور ہے جو ان کے ساتھ کلاس ہے۔ اور میں اس کلاس کے بارے میں کچھ کہنا نہیں چاہتا، لیکن یہ کلاس کوئی انقلاب لانے والی کلاس نہیں ہے۔ ٹھیک ہے مال میلہ کرنے والی کلاس ہے اور چند لوگ موجود ہوا کرتے ہیں۔ اور مجھے ترس بھی آتا ہے، عمران ایک بہت قومی اثاثہ تھا، اگر وہ صحیح طور پر استعمال کیا جاتا تو ملک کے لیے بہت بہتر کر سکتا تھا، لیکن بدقسمتی ہماری ہے کہ وہ ایسے راستے پہ چل پڑا ہے کہ جس سے کوئی بہتری کی طور کو کرنا مشکل ہو رہا ہے ہمارا۔ بالکل صحیح۔ سر میں چاہوں گی کہ آپ اس پہ بھی تھوڑی روشنی ڈال دیں کہ بلوچستان کی جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں اب ان کے خلاف بھی کل منظوری دے دی گئی ہے ایک جامع آپریشن کی۔ آپ کو لگتا ہے یہ ایک صحیح اور بروقت فیصلہ ہے؟ بیکاز ہمارے بہت سارے پروجیکٹس انکلوڈنگ سی پیک، اس کی سیکیورٹی بھی اسی حوالے سے اسٹیک پر رہی ہے۔ دیکھیں یہ بلوچستان کا مسئلہ یقینی طور پر بہت پہلے پیدا ہو چکا تھا اور اس میں پیدا کرنے والوں بہت سے لوگ شامل تھے۔ بھٹو صاحب کے زمانے سے اس نے ایک رنگ اور پکڑا، مشرف صاحب کے زمانے میں اور رنگ پکڑا، اور یوسف خان کے زمانے میں اس سے پہلے لائن تو اور رنگ تھا، وہ اپنی جگہ تھا، شاید کوئی سیاستدان آتا تو اس کو کنٹرول کر لیتا۔ لیکن اب تو اس میں غیر ملکی طاقتیں اور ان طاقتوں کا انٹرسٹ شامل ہو گیا ہے، اور وہ انٹرسٹ کیا ہے؟ سی پیک کو ناکام کیا جائے۔ سی پیک کو ناکام کرنے کا اس سے بڑا اندازہ کیا ہو سکتا ہے کہ سی پیک 3.5 سال جب عمران حکمران رہے اور گوادر کی بندرگاہ تھی اس کی ڈریجنگ تک نہیں ہوئی اور اس میں مٹی بھر گئی، یعنی آپ نے اپنی بندرگاہ کو تباہ کر دیا۔ اور اس دور میں آ کے دوبارہ اس کو اس قابل بنایا گیا کہ وہ آپریٹر ہو سکے۔ آپریٹر ہوگی چلے گی، اس خوف نے لوگوں کو پریشان کیا ہوا ہے۔ وہاں مسئلہ یہ تھا، وہ ایک پورا پیکج تھا، بندرگاہ تھی، بندرگاہ کے ساتھ ایئرپورٹ ہے تاکہ دنیا کا مال وہاں آئے اور وہاں سے وقت بچانے کے لیے بائی ایئر بھی جا سکے اور پیسہ بچانے کے لیے بائی سی بھی جا سکے، ایک پورا پیکج بنتا ہے۔
वो आपने तबाह करना चाहा। वो इंडियन मोदी तो साफ कहता था कि मैं नहीं चलने दूंगा, हमने उसमें हेल्प की है। यकीनी तौर पर पाकिस्तान अब ने फैसला अब कर दिया है और दुरुस्त फैसला कर दिया है कि अब हम इस तरह की किसी कोशिश को, किसी साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे।